बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आज की कुछ अहम डेवलपमेंट आपके सामने रखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, फ़लस्तीन के हवाले से इस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा में एक गम गुस्सा पाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत इसमें मुकम्मल तौर पर आपको बेहिस नज़र आती है। इस वक्त तक हुकूमत की तरफ से कोई वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार नहीं किया गया, किसी किस्म की सपोर्ट का ऐलान नहीं किया गया। बीइंग अ मुस्लिम और बीइंग अ एटमी पावर, पाकिस्तान इस वक्त इस्लामी मुल्कों में एटमी ताकत है, लेकिन इस वक्त तक फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए जो वहाँ पर तबाहियाँ हो रही हैं, जो पूरे के पूरे शहर मिसमार हो रहे हैं, वहाँ के जो इंसान हैं वो सफ़ हस्ती से मिट रहे हैं, लेकिन उनके लिए कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। और माजी में जिसने आवाज़ उठाई थी, आज वो पाबंद सलासल हैं, आज वो ख़ुद ज़िंदान में कैद हैं, और उनके अलावा पाकिस्तान के सियासतदानों में सिवाय सियासत करने के कोई सियासतदान इस चीज़ के लिए तैयार नहीं है कि फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाए। उसके साथ साथ जो इस वक्त निगरान हुकूमत की बेशर्मी उरूज पर है, इनकी ढिठाई उरूज पर है, वो काबिल-ए-दीद मनाज़र अभी हम थोड़ी देर पहले हमने देखे। जब हम प्रेस क्लब पे थे, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स ने फ़लस्तीन के हक़ में रैली निकाली और फ़लस्तीन के लिए नारे लगाए। फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए वहाँ पर इकट्ठे हुए, लेकिन वहाँ पर देखते ही देखते पंजाब पुलिस पहुँची और उनकी गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई। अब ये चीज़ समझ से बाहर है कि अगर तो अपना सियासी पावर शो करें तो समझ में आती है कि पुलिस को हुक्म है बड़ों की तरफ से और नवाज शरीफ साहब की तरफ से, मरियम सफदर साहिबा की तरफ से, और जो हुकूमती मशीनरी इस वक्त मोहसिन नकवी गवर्नमेंट की है उनकी तरफ से, कि इनको बिल्कुल भी नहीं बोलने देना। सारे कायदीन उनके जेलों में डाल दिए गए, इमरान खान समेत। लेकिन जब वो फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए निकलते हैं तो वहाँ पर ऐसी हरकत करना ये कोई समझ से बालातर है। ये अजीब सी इंतकामी कार्रवाई है, जिस इंतकाम की आग में इस वक्त पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत और बिलखसूस पंजाब की निगरान हुकूमत जो है ये आ चुकी है। इसी तरह इन्होंने बेशर्मी करते हुए असातिज़ा को गिरफ़्तार किया, उनके साथ बदतमीज़ी की, उनको उठा के फेंका। ख़वातीन असातिज़ा जो थीं उनके इन्होंने कपड़े फाड़े, उनसे मोबाइल छीन कर नहर में फेंके, उनसे बदतमीज़ी की, उनको गिरफ़्तार किया। यानी पंजाब पुलिस को इस वक्त मोहसिन नकवी गवर्नमेंट ने इतना बेलगाम कर दिया है और इतना फ्री हैंड दे दिया है कि जब से ये फाशिस्ट रजीम चेंज हुआ तब से लेके अब तक वो जिस घर में रेड करते हैं वहाँ से चोरी भी करते हैं, वहाँ से डाकाज़नी करते हैं, जो चीज़ इनको मिलती है उठा के ले जाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि पूछने वाला कोई नहीं है। ऊपर बैठे हुए जो लोग हैं वो असातिज़ा का हक़ खाने पे तुले हुए हैं, उनकी पेंशन्स में नए रूल्स बनाकर मोहसिन नकवी गवर्नमेंट अपने खाते पूरे कर रही है, और जो नीचे लेवल पे पुलिस है उसको फ्री हैंड दिया हुआ है कि उसका जिसके घर में दिल करे घुस जाए, जहाँ से जो दिल करे उठा के ले जाएँ, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। यानी फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज करना भी पाकिस्तान के अंदर, रियासत पाकिस्तान में जुर्म बन चुका है, और उनके लिए आवाज़ बुलंद करने वाले को जेल में डालने के बाद इस अवाम से भी यह हक़ छीन लिया गया है कि वो फ़लस्तीन के हक़ में बोलें या उनके लिए जो है बयान जारी करें। अब समझ से बाहर है कि ये निगरान हुकूमत है या हम इसराइल की हुकूमत में रह रहे हैं, ये कुछ समझ से बाहर है। उसके बाद एक लाहौर हाई कोर्ट में बड़ा एक अहम केस था। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने लिबर्टी चौक में जलसे के हवाले से एक दरख्वास्त दायर कर रखी है, और उन्होंने वहाँ पर उस दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि चूँकि मुस्लिम लीग नून धड़ाधड़ जलसे कर रही है, अब इसमें देखें कि जो कुदरत की तरफ से लेवल प्लेइंग फील्ड है वो भी देख लें। यानी एक लेवल प्लेइंग फील्ड वो है जो इस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट और जो सियासी जमातें हैं, 14 जमातें, इन्होंने मिलकर की। यानी मरियम सफदर का मुतालबा था कि इमरान खान को जेल में डाला जाए, जेल में डाला गया, नहल किया जाए, नहल किया गया, उनकी पार्टी को क्रश किया जाए, कर दिया गया। अब भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं हो रही। कैसे नहीं हो रही कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त नहीं है। अगर वो कहीं पर मीटिंग का ही ऐलान कर दें तो वहाँ लोग ही लोग होते हैं, और नून लीग को जलसे करने की इजाज़त लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, और वहाँ पर बंदा ही कोई नहीं है। वहाँ पर अब जो लास्ट टाइम इन्होंने ठोकर नियाज बेग पे किया, वहाँ पर जो लोग आए हुए थे, जो झोपड़ियाँ लगा के रहते हैं, खाना बदोश लोग, वो वहाँ पर थे, और उनको वहाँ से खाने पे इनवाइट किया गया था। और वहाँ की जो शर्मनाक वीडियोज़ हमने देखी कि लोग खाने के लिए लड़ रहे हैं, और उनकी वहाँ की जो वीडियोज़ थी कि हमें कहा गया था कि आपको साथ खर्चा भी मिलेगा, लेकिन इस तरह से लोगों को लाया जा रहा है। अब सोचें कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर चल क्या रहा है।
تحریک انصاف نے درخواست دائر کر رکھی تھی، ان کو اجازت نہیں دی گئی انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے، پنجاب حکومت کی طرف سے اور لاہور کی انتظامیہ کی طرف سے یہ رپورٹ جمع کروائی گئی کہ ہم ان کو اجازت نہیں دے سکتے۔ ساتھ ہی ساتھ جو لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب، جسٹس کامران راحیل شیخ صاحب نے کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو لبرٹی چوک میں جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے تو پھر کسی بھی سیاسی جماعت کو اجازت نہیں ملے گی۔ اب یہ انہوں نے کیوں کہا کہ وہ ایک اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے اس وقت پاکستان کے اندر جو حکومت کی ترجیحات ہیں، اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی جس کے آنے کا مقصد صرف اور صرف شفاف الیکشن کروانا تھا، انہوں نے اپنی ترجیحات بدل لی ہیں۔ اس وقت ان کی فرسٹ پرائورٹی پاکستان تحریک انصاف کو کریش کرنا ہے، اور اس پر لاہور ہائی کورٹ کا حکم جاری ہو چکا ہے کہ آپ ڈی سی صاحب کو درخواست جمع کروائیں، اور اگر متبادل جگہ کا وہ نہیں بتاتے یا متبادل جگہ پر اجازت نہیں دیتے تو آئندہ لاہور میں کسی کو بھی جلسے کرنے کی اجازت نہیں ملے گی۔ برصورت یہ چلتا آ رہا ہے۔ ایک اور خبر کل سے بہت اہم ڈسکس ہو رہی ہے، میرا خیال ایک پرائیویسی کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن پاکستان میں دورے معیار نہیں ہونے چاہیے۔ یعنی ایک طرف عمران خان کی پہلی شادی جمائمہ گولڈ سمیت جب پاکستان آتی ہیں، نواز شریف ان پر مختلف پرچے کرواتے ہیں، اپنے سیاسی انتقام میں آ کر عمران خان کی پہلی مسز پر پرچے کرواتے ہیں، سمگلنگ کے پرچے کروائے، بہت سی ایف آئی آریں کروائیں، بالآخر ان کو پاکستان چھوڑ کر جانا پڑا، ان کی علیحدگی ہوئی۔ اس پر انہوں نے مکمل مہم چلائی۔ اس کے بعد ریحام خان، اس نے جو کتاب لکھی اس پر جو مسلم لیگ نون نے خوشیاں منائیں، اور ان کی شے سے، ان کی اعلیٰ شعری سے، ان کی سپورٹ سے جو عمران خان کی کردار کشی کی جاتی رہی اس کتاب کے ذریعے سے، اور ان کے سینیٹرز کرتے رہے، ان کے وزراء کرتے رہے، وہ بالکل جائز تھا۔ بشرا بی بی کے حوالے سے جو انہوں نے کردار کشی کی، کیا وہ بالکل جائز تھا؟ عمران خان کا عدالت میں دوران عدت نکاح کرنے کے معاملے کو عدالت میں لے کر جانا اور ان کی پرائیویسی کو وہاں پر ڈسکس کرنا، کیا یہ جائز تھا؟ عمران خان پر ناجائز بیٹی کا الزام لگانا اور اس ایف آئی آر کو اور اس کیس کو عدالتوں میں لے کر جانا، کیا جائز تھا؟ کیا عمران خان کے لیے یہ جملہ کہنا کہ جو اپنی بیوی نہیں سنبھال سکتا ملک کیسے سنبھالے گا، کیا یہ جملہ درست تھا؟ اگر یہ سب غلط تھا تو جان لیجئے، اگر یہ سب ان کے لیے غلط تھا یا ان کے لیے غلط نہیں تھا تو پھر دیکھ لیجئے کہ اگر اپنی سر پہ آئی ہے تو آج وہ کہتے ہیں ہماری پرائیویسی کا خیال رکھا جائے۔ اگر عمران خان کے لیے یہ سب کہنا جائز تھا تو مریم نواز صاحبہ اب آپ پر بھی باتیں ہونی ہیں، جنید صفدر پر بھی باتیں ہونی ہیں، ان کی جو معاملات ہوئے، جو طلاق ہوئی اس پر بھی باتیں ہونی ہیں، تو اپنی باری پرائیویسی یاد آ جاتی ہے۔ لیکن جب کسی کی کردار کشی کی باری ہو تب آپ کو کوئی خیال نہیں رہتا، تب آپ بالکل، یعنی آپ جلسوں میں عمران خان کی ذاتی زندگی کو ڈسکس کیا گیا، جلسوں کے اندر عمران خان کی بیٹی اور عدت اور فلاں فلاں پتہ نہیں کیا کیا القابات کہے گئے۔ بشرا بی بی کے لیے کون کون سے الفاظ مسلم لیگ نون نے استعمال نہیں کیے۔ مکافات عمل ہے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ عوام کیا کرتی ہے، لیکن ٹھیک ہے پرائیویسی کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن دورہ معیار نہیں ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ فلسطین کے لیے بولتے رہیں، فلسطین کے لیے آواز اٹھاتے رہیں۔ فلسطین کے لیے بولنا ہمارا بینگ اے مسلم ہمارا فریضہ ہے، کیونکہ امت مسلمہ پر یہ مشکل وقت ہے اور امت مسلمہ کو سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے۔ نہایت افسوس کے ساتھ کہ اس وقت 58 ممالک ہیں پوری دنیا میں، مسلم کنٹریز ہیں، لیکن کوئی بھی فلسطین کے ساتھ سوائے ایران کے اس وقت تک ڈٹ کے نہیں کھڑا ہوا، کسی نے واضح موقف اختیار نہیں کیا۔ یاد رکھیے گا مسلمانوں کو یکجا ہونے کی ضرورت ہے۔ ویسے بھی یہاں پر پاکستان میں تو ریاست پاکستان کے اندر جو ہے وہ یہ بھی جرم بن گیا ہے فلسطین کے حق میں بولنا، لیکن پاکستانیوں آپ اپنا حق ادا کرتے رہیں، فلسطین کے لیے بولتے رہیں۔ اللہ پاک عالم اسلام پر اور پاکستان پر رحم فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔